आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 16। आज की खास खबरें। मजबूत खानदान मजबूत समाज, इस उन्वान के तहत एक मुल्कगीर मुहिम चलाई जा रही है। ये शुबे ख़वातीन जमात इस्लामी हिंद की जानिब से चलाई जा रही है 19 फरवरी से 28 फरवरी तक। असल में ये ख़ानदान जो है किसी भी समाज का एक बुनियादी इदारा होता है। तो एक समाज के फलने फूलने में, उसके बक़ा व तहफ़्फ़ुज़ में, इन तमाम चीज़ों में ख़ानदान का एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है। ये ख़ानदान जिस कदर खुशहाल होगा, जिस कदर वहाँ पर जो है खुशगवारी होगी, इसके असरात जो है एक सोसाइटी, एक समाज पर भी पड़ते हैं। मगर अब सूरत हाल ये है, हम देखते हैं कि हमारे ख़ानदान, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम के, एक इंतशार का शिकार हैं। इसके कई वजूहात हैं। इन वजूहात में एक वजह ये भी है कि एक ऐसी तहज़ीब ये हमारे घरों पर मुसल्लत है जो बुनियादी जो है ज़िंदगी के नज़रियात से, गलत नज़रियात पर मबनी है। इसके नतीजे में हम देखते हैं कि इन ख़ानदानों में जो अफराद रहते हैं, अफराद के दरमियान जो ताल्लुक़ात होना चाहिए, जिस तरह के ताल्लुक़ात ख़ानदान को खुशगवार बनाते हैं, ये ताल्लुक़ात हमको ख़ानदानों में देखने को नहीं मिल रहे हैं। ये ख़ानदान जो खुशी का, अमन का गहवारा होता है, आज इस ख़ानदान के अफराद ख़ुद ख़ानदान से जो है भागना चाहते हैं। नौजवानों की ये कैफियत है कि नौजवान मादियत परस्ती की तरफ ज़्यादा इनका रुझान बढ़ रहा है, और ये मगरबी तहज़ीब की देन के नतीजे में ये लोग जो है ज़्यादातर लिव इन रिलेशनशिप का रुझान भी बढ़ता जा रहा है। यहाँ तक कि वाइफ स्वैपिंग भी हमको जो है देखने को मिल रही है। इस मुहिम के ज़रिए से हम ख़ानदान को दरपेश ख़तरात से आगाह करना चाहते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज़, हम उनको ये बताना चाहते हैं कि एक फैमिली का इम्पोर्टेंस क्या है। फैमिली ही वो बेसिक यूनिट है जो एक समाज को मुस्तहकम करने में इम्पोर्टेंट रोल अदा करती है। तो नौजवानों का ख़ानदान की ज़िम्मेदारी से भागना, कि निकाह के ज़रिए से उन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी, और चूँकि निकाह के बग़ैर भी बाहर उनको सब कुछ मिल रहा है, ये लोग जो है निकाह से भी भाग रहे हैं। तो नौजवानों को भी हम मुतवज्जह करना चाहते हैं कि ये वक्ती लज्जत के लिए जो ख़ानदानों से भाग रहे हैं, इसके बड़े ख़तरात हैं, जिसको जो है मगरिब अब फेस कर रहा है और अब उसके छुटकारा भी नहीं पा सक रहा है वो। तो इसीलिए हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है डिज़ाइन किए हैं। ये 4 लेवल्स पर और 3 एरियाज़ में होंगे हमारे प्रोग्राम। एक तो नेशनल लेवल पे है प्रोग्राम्स, दूसरा स्टेट लेवल पे है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और लोकल लेवल पे है। तो इन 4 एरियाज़ में हम मुल्क के कोने कोने में पहुंचेंगे। हमारा कैडर पहुंचेगा पूरे मुल्क में, हर रियासत में, हर इसमें हमारा कैडर मौजूद है। ये कैडर जो है पहुंचेगा और इस अवेयरनेस को लाने की कोशिश करेगा। तो मेन ऑब्जेक्टिव्स ये हैं कि एक तरफ हम अपने कैडर को खुद इस बात के लिए तैयार करना चाहते हैं कि ये रोल मॉडल बने, इनके ख़ानदान दूसरों के लिए नमूना बने। दूसरी तरफ मुस्लिम समाज के अंदर भी हम एक अवेयरनेस लाना चाहते हैं कि ख़ानदान खुशगवार उस वक्त बनते हैं जब अल्लाह ताला की दी हुई तालीमात से वो अपने घरों को आरास्ता करें। तो हम इस कैंपेन के ज़रिए से उनके दिलों में एक जो है शौक़ पैदा करना चाह रहे हैं कि वो दीनी तालीमात को हासिल करें। दूसरी तरफ उस पर अमल का शऊर भी हम उनके अंदर बेदार करना चाह रहे हैं। फिर एक और अहम मकसद ये है कि मुस्लिम ख़ानदानों को इस बात पर आमादा करना है कि आप तो खैर उम्मत हैं, आपको सारे समाज के लिए रोल मॉडल बनना है। तो इसके लिए भी हमें इनके अंदर एक शऊर की बेदारी करनी है। दूसरी तरफ ये जो हिंदुस्तानी समाज है हमारे सामने, ये समाज, इनके ख़ानदानात भी इन ख़तरों से बचे हुए नहीं हैं। ये भी परेशान हैं, बच्चों पर बचपन से मेहनत करते हैं, मगर बड़े होकर यही बच्चे इनको ओल्ड एज होम्स में जो है
ڈال دیتے ہیں اور محض جو ہے اپنی خواہشات کو پورے کرنے اور اس مادیت پرستی میں مبتلا ہو کر ماں باپ کو بھی جو ہے نظر انداز کیا جا رہا ہے. تو یہی ایک ایم ہے جو ہم لے کر اٹھے ہیں کہ بتائیں کہ ہمارے خاندانوں پر کیا خطرات منڈلا رہے ہیں, آگے چل کر ہمارے خاندانوں کی کیا صورتحال ہوگی, ہمارا ملک کس طرف جائے گا. تو اس کے لیے ہم ملک کے تمام ہی لوگوں کو جو ہے ایڈریس بھی کر رہے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں بسنے والے ہر فرد کی یہ رسپانسبلٹی ہے, اس کی ذمہ داری ہے کہ یہاں کے سماج کے مسائل کو سمجھے, سماج پر منڈلا رہے خطرات کو سمجھے اور ان خطرات کو روکنے کے لیے وہ خود بھی اٹھے, خطرات کو روکنے کے لیے وہ آمادگی کے ساتھ جو ہے کام کرنے والا بنے. تو یہ مہم انشاءاللہ 19 to 28 فروری چلے گی اور اسی سلسلے میں ہم میڈیا پرسن سے تعاون چاہتے ہیں کہ آپ اپنے چینلز کے ذریعے, آپ کے اخبارات کے ذریعے اس مہم کو بڑے پیمانے پر آپ جو ہے عام کیجئے, اس کا تعارف کیجئے تاکہ لوگوں کے دل میں ایک شوق پیدا ہو اور اس کے امپیکٹس ہم کو جو ہے پوری سوسائٹی میں دیکھنے کو ملے انشاءاللہ. مہم کے پروگرامز جو ہے اس میں ایک اہم پروگرام سروے کا ہے. ایک تو خود کیڈر کا سروے ہے, ہمارا کیڈر جو پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کیڈر جو ہے ایک نمونہ بنے سب کے لیے. تو ان سے سروے فارمز ان کو دے کر فل اپ کیے گئے ہیں جس میں ہمیں جس سے انشاءاللہ ہم کو ایک اندازہ ہوگا کہ کیڈر کے فیملیز کی کیا صورتحال ہے. اس کے بعد مسلم خاندانوں کا سروے کیا جا رہا ہے پورے ہندوستان میں اور اسٹیٹ وائز ہم اس کا جو ہے ایک انالیسس کریں گے. ایک ٹیم بنائی گئی ہے, اس ٹیم میں کونسلرز بھی ہیں, لائرز بھی ہیں, تاکہ وہ جو ہے وہ فارمز کو پڑھ کر خاندانوں کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اس کی انالیسس کریں اور جو ہے معلوم کریں کہ گراس روٹ لیول پہ کیا پرابلمس ہیں, کیا مسائل درپیش ہیں خاندانوں کو, کیا خطرات ہیں. تو فالو اپ پروگرام ہمارا وہ اہم ہے. مہم کے بعد یہ فالو اپ پروگرام ہوگا, اسی کی بیسس پہ جو انالیسس ہوگی اسی کے بیسس پہ چلا پھر ہم پروگرامز بنائیں گے پورے. زیادہ تر پروگرام آن لائن ہوں گے. پھر اس کے بعد ہر روز جو ہے صبح میں 11 سے 12 تک بڑی شخصیات کے انٹرویو ہوں گے اس عنوان پر. پھر بین المذاہب ایک سیمینار بھی ہوگا یہ ملکی سطح پر. پھر ریاستی سطح پر بھی اسی طرح کے مختلف مذاہب کے جو اسکالرس ہیں ان کے ساتھ ایک سیمینار ہوگا. پھر انٹرویوز ہوں گے اور بائٹس بھی ان کے نشر کیے جائیں گے. اور یہاں پر ریاست کی سطح پر جو ہے امیر شریعت کا بھی پیغام لیا گیا ہے وہ بھی نشر کیا جائے گا. پھر امیر حلقہ کی جانب سے بھی پیغام نشر کیا جائے گا. پھر تھرڈ لیول پر جو مقامی سطح پر ہے پورے یونٹس میں پوری ریاست کے جہاں جہاں بھی جماعت اسلامی ہند شعبہ خواتین کے یونٹس ہیں وہاں پر کارنر میٹس ہوں گے اور پھر ٹی پارٹیز ہوں گے. یعنی ہندوستانی سماج جیسا آپ بول رہے تھے کہ ان بہنوں کے ساتھ ہمارے ٹی پارٹیز ہوں گے, پھر فیملی گیٹ ٹوگیدرس ہوں گے, پھر وہاں بھی مختلف مقابلہ بھی کرایا جائے گا, کمپٹیشنز بھی رکھے جائیں گے جو عوامی لیول کے ہوں گے. یعنی سب تمام مذاہب کے لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. اس میں پوسٹر ڈیزائننگ ہے, مضمون نویسی ہے اور دوسرے نظمیں اور کہانیاں لکھنا ہے, یہ بھی اس میں ہوگا. پھر اس کے بعد جو ہے ہم جمعہ کے خطبے بھی تیار کرائے گئے ہیں الحمدللہ. تو اس مہم کے دوران جمعہ کے خطبے پوری ریاست میں کوشش کی جا رہی ہے کہ اسی موضوع پر ہو, مضبوط خاندان اور مضبوط سماج کے موضوع پر ہی ہو. یہ تمام تیاریاں کی جا رہی ہیں.